जी तो कुर्बान जावा। सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्ना इंज दर्जी कोल गए ना फरमांदे ने आ जिहड़ा चंगा सूट ना मेरे गुलाम दा सी देई ते मैं ते वडेरा हो गया हुण सानू आई काफी ने। मोमिन खैर वाला हुंदा, बोलो मोमिन खैर वाला हुंदा है। इंज ते नहीं ना हुंदा चंगा चंगा रख लिया ते दूजा तबरक तबरक। नाना अली ने समझाया है, अली ने दसिया है खैर करनी है ते बेहतरीन खैर करनी है। मैं कुर्बान जावां। आओ हदीस पाक सुनना, जग्गां दे पीर रब दे हबीब जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे मुर्शद करीम फरमांदे ने, कायनात दे इमाम फरमांदे ने, शीमा दे वीर फरमांदे ने, बदरे मुनीर फरमांदे ने, मेरे शाहिद नबी फरमांदे ने, मेरे दाई अल्लाह फरमांदे ने और जिदियां विच कुरान सिफातां ने और मेरे मदनी दियां क्या बातां ने। वल्लैल सुलफ वज़ू हा चेहरा मथे खत्म नबूवत दा सेरा और किड्डा सोना लोको पीर मेरा सिफतां हुंदियां दिन ते रातां ने। मेरे आका अलैहिस्सलातो वस्सलाम तशरीफ फरमा ने, एक सहाबी आए ने सैयदना सासा बिन नाजिया, मुस्तदरक लिल हाकिम तीसरी जिल्द अंदर वाक़या है। एदी जिहड़ी रिवायत है ना, तुफैल बिन आमर तमीमी जिहड़ा रावी है उहदे ते कुछ कलाम है आ, लेकिन एदा ज़ौफ इतनी शिद्दत वाला नहीं कि काबिल बयान ना होए। फज़ाइल च है ना रिवायत, फज़ाइल च उलमा समझते हैं इस गल नूं। गौर करना जरा, हजरत सासा बिन नाजिया मुसलमान नहीं होए। सारे बोलो मुसलमान। थक गया जी, अभी तक कारी साहब ने बयान करना है। अच्छा चलो तवज्जो करना जरा। हजरत सासा बिन नाजिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा इंज मेरे पाक पैगंबर कोल आए ते आप फरमांदे ने सासा मुसलमान होया है ना। आखिर कोई वजह होंदी है ना, बंदे ने कलमा पढ़िया 40-50 साल जिंदगी गुजरी है, केड़ी गल केड़ी चोट लगी भी इस पासे तू आ गया। सासा बयान ते करना। तो सासा बिन नाजिया फरमांदे ने सोहणिया है ते मेरी एक जाती गल सी, अल्लाह नाल मैं गल रखी सी ते महबूब जे तुसी पुछ ली ते तुहाडे तो काहदा राज, तुसी ते साडे नबी हो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुसी दे साडे महबूब हो ना। आप फरमांदे ने सासा किवें मुसलमान होया है ते अर्ज करदे ने महबूब सोनिया सुनो ना, मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जानदे हो ना तरखाना वाल दे साथियो, मेरे नबी अल्लाह दी कसम पहले रिश्तेदारियां नूं नवाजदे सन। पहले किहनूं नवाजदे सन? वअंज़िर अशीरतकल अक़रबीन। हुजूर ने जेड़ा काम दी इब्तदा कीती रिश्तेदारियां तो कीती, हत्ता कि हुनैन दे मौके ते सहाबा बोल पाया हुजूर आपदे नूं दित्ती जांदे जे, आपदे नूं दित्ती जांदे जे। ओह बकरियां माल नबी अलैहिस्सलाम ते इत्थे आंदा मैं भरा शरीक इहनूं नहीं देना भावें बाहर जा मेरा कख ना रवे। रियलिटी है, हकीकत है। अल्लाह अल्लाह मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम, बल्कि मैनूं याद आया है बड़ी तवज्जो नाल गल सुनना। एंड हुजूर अलैहिस्सलाम ना इस्लाम दी इब्तदा है ते मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम सैयदा तैयबा अम्मा जान खतीजातुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अम्मा जी दे कोल ना मेरे पाक पैगंबर तशरीफ फरमा ने, दोवें मियां बीवी बैठे हुए ने ते गल्लां चल रही ने। आप फरमांदे ने खतीजा तू मालदार खतून है, इंज लगदा तेरा मेरा निभा नहीं होना। ते सैयदा रो पैंदियां ने, महबूब तुसी की सोचिया है? अल्लाह दे नबी जी ए जितना मालो दौलत है मैं मुहम्मद दे कदमां तो कुर्बान कर देवां। ओ मेरी अम्मा जान खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हुजूर घर दे अंदर ने, अचानक दरवाजे ते ना दस्तक हुंदी है ते मेरे आका अलैहिस्सलाम आवाज सुनदे ने। अम्मा जी फरमांदियां ने मेरे नबी बेकरार हो जांदे ने। हुजूर दौड़े, जग्गां दे पीर अलैहिस्सलाम दौड़े, हुजूर इंज दरवाजे ते गए, दरवाजा खोलिया, आन वाली एक औरत आई है, आन वाली एक बीबी आई है। मेरे आका ने जल्दी दे नाल अपनी चादर चार पाई ते वछाई, हुजूर बैठा देंदे ने ते आप फरमांदे ने मां अज किवें आई है?
ماں حلیمہ اج کیویں آئی ہے؟ تے ماں نے او بچپن چ اپنے پتر نو ویکھیا سی نا، اج آئیاں نے قید پی گیا علاقے دے وچ، خوراک دیاں کمیاں ہو گئیاں نے تے آندیاں نے پتر محمد جدوں دا چھڈ کے آیا ہے نا، او دن نہیں رہے، او رنگ نہیں رہے، او انداز زندگی نہیں رہے، او برکتاں نہیں رہیاں۔ تے میرے آقا فرماندے نے ماں دس میں تیریاں کی خدمتاں کراں؟ انج سیدہ فرماندیاں نے میں بیٹھی ساری گل سن رہی ساں، میرے نبی دی رضائی ماں ہے، نبی دی رضائی ماں ہے، پر مصطفیٰ کیسی خیر فرمان گے، کیویں محبتاں فرمان گے۔ نوجوانوں ساتھیو، انہاں ماپیاں نو جنہ ساری زندگی اپنے لقمے منہ دے کڈ کے تواڈے نال خیر کیتی ہے، اپنے جگر دا خون پال کے انہاں نے تانوں پالیا ہے، تے ماں دی پھر ہستی نا، ماں دی مٹھی بولی سینہ ٹھار دیے، سونا کہہ کے جد ماں واجاں مار دیے، ماں دی مٹھی بولی سینہ ٹھار دیے، سونا کہہ کے جد ماں واجاں مار دیے، پتر پاویں لکھ جہانوں مندے نے، ماں کے پھر بھی چنگے نے۔ اور کیویں مثال دیواں، کیویں مثال دیواں میں ماں دے پیار دیے، سونا کہہ کے جدوں ماں واجاں مار دیے، تے ماں دے تابع دار ویس نے دسیا اے، ماں تے یارو فصل بہار دیے، سونا کہہ کے جدوں ماں واجاں مار دیے۔ اللہ جنہاں دے ماں پہ ٹر گئے نے کروٹ کروٹ جنت الفردوس نصیب فرما۔ میری ماں بھی کینسر دی مریض ہے، دعا کرو اللہ انہوں صحت کاملہ عاجلہ نصیب فرما۔ اللہ انہوں نے مینوں تیرے دین واسطے وقف کیتا ہے، مالکہ میں ٹوٹے پٹے الفاظ دے نال تیرا دین سنا رہے ہیں، اللہ میرے ماں پہ تیرے رحم فرما۔ والدین ایک بڑی وڈی نعمت نے جوانوں، ایک بڑی وڈی رحمت نے۔ میرے پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرماندے نے ماں دسنا کیویں آئی ہیں، تے سیدہ سارا حال سنا دیندیاں نے، پترا او برکتاں مک گئیاں، رحمتاں مک گئیاں، تے میرے آقا اینجنا جدو ہٹے سیدہ فرماندیاں نے اللہ دے نبی جی یہ کون ہے جڑی گلاں پئی کر دیے، تے آپ فرماندے نے ختیجہ میری ماں آئی ہے، میری رضائی ماں آئی ہے، تے سیدہ فرماندیاں نے سونیو آ مال جے جو مرضی دے دیو، جو مرضی دے دیو، واہ ماں ختیجہ، سارے آکھو واہ ماں ختیجہ، واہ سیدہ ختیجہ، واہ طیبہ ختیجہ، واہ طاہرہ ختیجہ، میری اماں جان ختیجہ۔ سیدہ فرماندیاں نے میرے آقا نے بکریاں دیتیاں، ماں نو اونٹ دیتا ہے، اونٹنی دیتی دودھ واسطے، تے آپ فرماندے نے ماں جی آ لے جانا، تے جدوں بھی لوڑاں پیاں تے اپنے پتر محمد نو یاد کر لیں، خیر بن گیا میرے مصطفیٰ آن والے واسطے، خیر بن گئے۔ میرے آقا نے نہیں اٹھایا ماں نو، نہ اٹھایا کرو پہنا نو، نہ اٹھایا کرو ماپیاں نو اپنے بوئے تے۔ جوانوں میں تے اکثر کہا کرنا انہاں نا اے ہاتھ جویں ساڈا وجود دا حصہ ہے نا، مینوں اختیار ہے نا میں دے نال جو مرضی سلوک کرانا، یار دسنا کیا تو میں اپنے والدین دا حصہ نہیں ہاں، کیا اسی حصہ نہیں ہاں، کیا انہاں نو حق نہیں ہے؟ سارے حق ماں پیاں دے نے، سارے حق تیرے ماں پیو دے نے۔ میرے پاک پیغمبر خیر بن کے وکھایا ہے، آن والی ماں واسطے خیر بنے نے، کیا فرماندے نے سیدہ فرماندیاں نے اماں جان گل سن لو، سیدہ فرماندیاں نے اے پتر محمد ضرور پھیرا پائیں میرے در دولت ہے۔ پھر میرے آقا حنین دے موقع تے واقعہ جدو پیش آیا تے آقا تشریف لے گئے، جو میں عرض کر رہا بھائیو خیر